बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला, दो जजेज़ हैं, अमीनुद्दीन खान साहब और हसन अज़हर रिज़वी। मुख्तसर सा ये फ़ैसला है। इसमें अहम बात ये है कि निचली तीनों अदालतें यानी ट्रायल कोर्ट, अपील कोर्ट और हाई कोर्ट वो एक ही फ़ैसला देती हैं, एक ही फ़ैसले को बरकरार रखती हैं। लेकिन जब केस पहुंचता है सुप्रीम कोर्ट में तो सुप्रीम कोर्ट फ़ैसला तब्दील कर देती है। केस दायर हुआ है जी 6/1/1999 को, और अभी जो फाइनल फ़ैसला आया है वो आया है 2023 में। यानी 23 ये और एक पिछली सदी का साल यानी 24 सालों बाद फ़ैसला बिल्कुल बदल गया है। अब केस था क्या कि 27/2/1997 को एक एग्रीमेंट होता है दो लोगों के दरमियान, जिसमें ये तय पाता है कि टोटल ज़मीन की मालियत है 5,70,000, 1.5 लाख दे दिया गया है। बाकी अमाउंट अदा करके 27/8/1997 को यानी तकरीबन 6 माह का टाइम लिया गया कि 6 माह में कीमत अदा की जाएगी और 27/8/1997 को रजिस्ट्री या इंतकाल करवा लिया जाएगा। अब हुआ ये कि जो बंदा अदालत में आया उसने आके ये कहा कि जनाब, जो ये डेट है जिसमें रजिस्ट्री करवानी थी, ये तारीख, इस तारीख से पहले जो बंदा था बेचने वाला वो मर गया। अब जब वो मर गया तो रजिस्ट्री मैं नहीं करवा सका। अब उसकी औलाद जो है वो इनकार कर रही है, वो कहती है हम नहीं रजिस्ट्री या इंतकाल करवा के देंगे। अब ये अदालत में इस बंदे का मौक़िफ़ था, किसका? ख़रीदने वाले का। अदालत ने 11 साल केस चला, 12 साल जो भी टाइम लगा, 2010 में इस ख़रीदार के हक़ में फ़ैसला कर दिया और इसे कहा कि जो बाकी अमाउंट है 4,20,000 वो जमा करवाओ और ये ज़मीन तुम्हारी। ये बंदा वो अमाउंट जमा करवा देता है। दूसरी जो पार्टी होती है यानी जो मरने वाले की औलाद है, जो बेचने वाला था, वो ये कहती है कि ये बंदा गलत बयानी कर रहा है। इस बंदे ने उस तारीख को यानी जो तारीख लिखी हुई है जब रजिस्ट्री करवानी थी, ये बंदा उससे पहले हमारे पास आता है और ये आके कहता है कि मेरे पास बाकी के पैसे नहीं हैं 4,20,000, मुझे मज़ीद टाइम दें। और जिस तारीख को रजिस्ट्री होनी थी उस वक़्त हमारा बाप ज़िंदा था। हमारा बाप उस तारीख के बाद फ़ौत हुआ है। लिहाज़ा ये गलत बयानी कर रहा है। अब ये दोनों साइड्स का जो मौक़िफ़ था वो मैंने बयान आपके सामने कर दिया कि एक का ये था कि जी बंदा पहले मर गया था इसलिए रजिस्ट्री नहीं हुई। दूसरे का मौक़िफ़ ये था कि नहीं जनाब, हमारा वालिद ज़िंदा था लेकिन इसके पास पैसे नहीं थे। इसने एक्सटेंशन मांगी थी कि मुझे मज़ीद टाइम दें। अब जनाब, ये मैंने ज़िक्र कर दिया कि जो पहली अदालत है उन्होंने किसके हक़ में फ़ैसला दिया? ख़रीदार के हक़ में। दूसरी अदालत ने भी ख़रीदार के हक़ में। तीसरी अदालत ने भी ख़रीदार के हक़ में। यानी जो बेचने वाले की औलाद थी वो अपील बेसिकली करती रही ना, और फैसला कायम रहा। किसके हक में कायम रहा? वही जो खरीदार था उसके हक में। अब जब केस पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को बदल दिया। किस बुनियाद पे बदल दिया? अब ये इसमें देखें कि सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हमने दोनों पार्टीज़ को सुन लिया है। गुलाम मोहम्मद, ये कौन है जो बेचने वाला है, वो फोत हुआ है कब? 17/2/1998 को, लॉन्ग आफ्टर द डेट फॉर द परफॉर्मेंस। जो रजिस्ट्री की डेट थी वो थी 28/8/1997। 1997 में रजिस्ट्री होनी थी 8वें महीने में, जबकि बेचने वाला फोत हो रहा है इस तारीख को 17/2/1998 को। और ये जो डेट है इसको तस्लीम किया उसने भी, जो ख़रीदार था उसने भी माना। उसने अपने दावे में तो लिखा हुआ था कि वो रजिस्ट्री कराने से पहले मर गया, लेकिन जब अदालत में केस चला तो उसमें उसने ये माना कि नहीं, वो जो हमारी तारीख थी उसके बाद मरा। लेकिन उसने साथ में ये कहा कि तारीख से मैंने टाइम क्योंकि लिया हुआ था, उससे मैंने इजाज़त ली कि मुझे मज़ीद टाइम दो, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जनाब, जो उसके साथ डेट थी उस डेट पे वो मर चुका था। जबकि हकीकत यही थी कि वो 17/2/1998 को मरा, जबकि डेट थी परफॉर्मेंस की 28/8/1997। तो अदालत ने इसको सामने रखते हुए ये उसकी गलत बयानी काउंट की गई कि वो जो अपने दावे में लिख रहा है वो और बात लिख रहा है, जबकि अदालत में जब उस पर जिरा होती है तो वो मान रहा है कि जनाब, जो हमारी रजिस्ट्री की डेट थी उस वक़्त वो ज़िंदा था। वो ये भी मान रहा है कि मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं टाइम मांग रहा था कि मुझे मज़ीद टाइम दिया जाए। तो अदालत ने इसी को बुनियाद बनाते हुए अदालत फिर अपने फ़ैसले में क्या लिखती है वो ये इधर इसके 5वें पेज पे है
اس کو میں تھوڑا ریڈ آؤٹ کر دیتا ہوں، باقی تو میں نے آپ کے سامنے زبانی بیان کر دیا۔ پلینٹیف رسپونڈنٹ، یہ اب بات ہو رہی ہے خریدار کی۔ پلیڈیڈ تھرو دا پلینٹ اٹ از کلیئر اینڈ ایڈمیٹڈ پوزیشن آن دا ریکارڈ دیٹ دا وینڈر، وینڈر کہتے ہیں بیچنے والے کو، پاسڈ اوے آن 17/2/1998، کہتے ہیں کہ یہ جی مان رہا ہے، خریدار بھی مان رہا ہے کہ وہ 17/2/1998 کو فوت ہوا، لانگ آفٹر دا ڈیٹ آف پرفارمنس آف دا کانٹریکٹ وچ واز 27/8/1997، جو رجسٹری کی ڈیٹ تھی وہ یہ تھی، اور اس کے بعد یہ بندہ فوت ہو رہا ہے۔ عدالت کہتی ہے یہ وہ بھی مان رہے خریدار بھی، اینڈ دا کیس پلیڈیڈ دیٹ دا وینڈر پاسڈ اوے بفور دا ڈیٹ آف پرفارمنس از ناٹ اونلی رانگ، اور یہ کہنا کہ وہ جی رجسٹری سے پہلے مر گیا تھا، یہ بالکل ایک غلط بیانی ہے، بٹ ڈس آنیسٹلی، اور اس میں بددیانتی کی ہے۔ پلیڈیڈ ٹو شو دیٹ اٹ واز دا ڈیفینڈنٹ لیگل ایئرز آف دا وینڈر، وہ خریدار جو یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے وارث نہیں ایگریمنٹ پہ عمل درآمد کر رہے، تو عدالت کہہ رہی یہ بددیانتی پہ مبنی ہے، اس نے جھوٹ بولا، غلط بات کی۔ who could not get the mutation of inheritance in their favor, therefore it was default of the legal heirs of the vendor defendants، اور یہ کہنا کہ یہ بیچنے والے کے وارثان کی غلطی ہے یا وہ غلط کر رہی ہیں، تو یہ غلط ہے۔ اب عدالت یہ ادھر لکھتی ہے all the fora below have ignored this important legal position، نچلی تینوں عدالتوں نے اگنور کیا ہے، اوور لک کیا ہے اس لیگل پوزیشن کو، اینڈ ایون اگنورڈ دا کنسیڈر پلیڈنگ آف دا پارٹیز، اور جو پارٹیز کا موقف ہے، جو ان کے دعویٰ جواب دعویٰ ہے، اس کو بھی پراپرلی نہیں دیکھا، اینڈ دا ایویڈنس آف دا پلانٹیف، اور جو ثبوت پیش کیے گئے ہیں وہ بھی نہیں دیکھے، جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کو بھی پراپرلی نہیں دیکھا۔ ایز پلانٹیف واز ریکوائرڈ ٹو شو دیٹ ہی واز ولنگ اینڈ ریڈی ٹو پرفارم ہز پارٹ آف کانٹریکٹ، کہ جو خریدار ہے اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ عدالت کو بتاتا کہ میں اپنے حصے کا کام مکمل کرنے پہ ریڈی ہوں، یعنی اس کے حصے کا کام کیا تھا، باقی کے پیسے ادا کرنا، جو 4,20,000 تھا، اینڈ اٹ واز دا ڈیفالٹ آف دا وینڈر، اور یہ بیچنے والے کی غلطی ہے کہ وہ رجسٹری نہیں کروا رہا، جبکہ عدالت کہتی ہے they were forced to file a suit of performance circumstances show that the suit was decreed، کہتی ہے عدالت کہتی ہے یہ سامنے آ رہا ہے کہ 13 سال کے بعد فیصلہ آیا، یعنی 1999 میں وہ گیا، اور فیصلہ آیا کب؟ 2010 میں، جو پہلا فیصلہ تھا 2/6/2010 میں، جب کہا گیا کہ باقی 4,20,000 عدالت میں جمع کرواؤ، تو عدالت کہتی ہے کہ اس ایگریمنٹ کے اندر، کیونکہ ایک ٹائم فکس تھا، یہ لفظ اس کے لیے استعمال ہوتا ہے ایسنس آف دا کانٹریکٹ، ٹائم واز دا ایسنس، کہ ٹائم کیونکہ فکس تھا کہ فلاں تاریخ تک رجسٹری کروانی ہے، جب اس تاریخ تک خریدار پیسے نہیں دے رہا تو اس کا مطلب ہے اس نے معاہدہ توڑ دیا ہے۔ اس نے معاہدہ جب توڑ دیا ہے تو اب وہ عدالت میں آ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب مجھے یہ ریلیف لے کے دیا جائے، تو عدالت کہتی ہے بائی دا پلانٹیف اینڈ اٹ واز کینسلڈ اینڈ دا ارنسٹ منی ول بی کانفسکیٹڈ، عدالت کہتی ہے کہ جناب ٹائم کیونکہ فکس تھا، نہیں اس ٹائم پہ کیا، لہٰذا اب اس بندے کا رائٹ ختم، جو 1.5 لاکھ اس نے دیا ہوا ہے، جو بیانے کی صورت میں دیا ہے، وہ بیانہ ضبط، وہ بیانہ خریدار کا ہو گیا، کیونکہ ایگریمنٹ میں لکھا تھا اگر ٹائم پہ پیمنٹ نہیں کرو گے تو بیانہ ضبط ہو جائے گا، لہٰذا بیانہ ضبط ہو گیا۔ جو باقی کے 4,20,000 ہیں، جو عدالت کے کہنے پہ 2010 میں جمع کروائے گئے تھے، تو سپریم کورٹ کہتی ہے وہ 4,20,000 اس کو واپس ہو جائیں گے، کس کو؟ خریدار کو، اور جو 1.5 لاکھ اس نے لیکن پہلے دیا تھا وہ اس کے ہاتھ سے جاتا رہے گا، کیونکہ وہ ایگریمنٹ کے اندر لکھا گیا تھا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالت کہہ رہی ہے جو اس نے جھوٹ لکھا اس کے اندر کہ جناب وہ ڈیٹ سے پہلے مر گیا تھا، جو کہ بعد میں اس نے مانا کہ میں نے غلط لکھا ہے، اور پھر اس نے یہ بھی مانا کہ میرے پاس پیسے نہیں تھے دینے کے لیے، تو جب اس کے پاس پیسے نہیں تھے تو یہ اس کی غلطی ہے، اور اس کی غلطی کی سزا ہم دوسری سائڈ کو نہیں دے سکتے۔ تو یہ جناب ٹوٹل کیس ہے۔ اب اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب جو سپریم کورٹ کو نظر آیا وہ پہلی عدالتوں کو کیوں نہیں نظر آیا، تو اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں۔ تو بہرحال کیس تو پھر ایسے ہی ہوتے ہیں، فورم تو پھر اسی لیے بنے ہیں کہ اگر ایک فورم میں آپ سمجھتے ہیں مجھے انصاف نہیں ملا تو دوسرے پہ چلے جائیں، اس میں نہیں ملا تو تیسرے پہ چلے جائیں۔ تو یہ جناب آج کا کیس تھا۔